यकम फरवरी 1979 का दिन जब इमाम खुमैनी 16 साल जलावतनी के बाद वतन वापस लौटे तो तेहरान के मीराबाद हवाई अड्डे से बहिश्ते ज़ारा के कब्रिस्तान तक लाखों ईरानियों ने उनका इस्तकबाल किया। ये भी अजीब दिन था। शाहाना जाहो जलाल रखने वाला एक हुक्मरान, अमेरिका की भरपूर सरपरस्ती, एक बड़ी सपा और सावाक जैसी खूनखार एजेंसी के बावजूद एक खरका पोश के हाथों शिकस्त खाकर मुल्क से फरार हो चुका था। उसकी नामजद करदा हुकूमत खिजां रसीदा पत्ते की तरह कांप रही थी। शाहपुर बुख्तियार तमाम तर कागजी इख्तियारात के बावजूद रद्दी के कागज़ का एक पुर्जा बन चुका था जो किसी भी लम्हे कूड़ेदान का रिज्क बनने वाला था। ईरानी शाही निज़ाम को ख़त्म करके इस्लामी निज़ाम की बुनियाद रखी गई। जर्नैलों की आंखों पर पट्टी बांधकर उन्हें स्कूल की छत पर ले जाया गया, जहां उन्हें एक एक करके गोली मार दी गई। फिर उनकी लाशों की फ़िल्म बनाकर ईरानी टेलीविज़न पर दिखाया गया। जब ईरान में इनकलाब बर्पा हुआ तो मगरबी ममालिक को कतई यकीन नहीं आया, क्योंकि उस वक्त तक मगरबी ममालिक ईरान को बहुत मुस्तहकम मुल्क समझते थे। लेकिन शाह का तख्त छोड़ना और आयतुल्ला का वहाँ का मजहबी रहनुमा बनना, ये सब एक दिन में नहीं हुआ था। इमाम खुमैनी कौन थे और उन्होंने ईरानी शाही निज़ाम के ख़िलाफ़ कैसे इनकलाब बर्पा किया? इस वीडियो में हम आपको इमाम खुमैनी और इनकलाब ईरान की मुकम्मल मालूमात फ़राहम करेंगे। सैयद रूहुल्लाह मौसवी खुमैनी अल-मारूफ इमाम खुमैनी ईरान के इस्लामी व मजहबी रहनुमा और इस्लामी जमहूरिया ईरान के बानी थे। वो ईरान के पहले सुप्रीम लीडर हैं। इमाम खुमैनी 24 सितंबर 1902 को खुमीन में पैदा हुए। ये शहर ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान से 350 किलोमीटर दूर है। आपके ख़ानदान ने कश्मीर से ईरान हिजरत की और इस ख़ानदान की निस्बत सैयद अली हमदानी से मिलती है। मीर सैयद अली हमदानी एक ईरानी सूफ़ी बुज़ुर्ग थे जो सिलसिला क्यूबरविया से मुंसलिक थे। 6 साल की उम्र से कुरान पाक पढ़ना शुरू किया। ईरान और इराक़ में दीनी आलूम की तकमील की। बाद में उन्होंने खुमीन को छोड़कर कुम में सकूनत इख्तियार की। 1953 में रज़ा शाह के हामी जर्नैलों ने कौम परस्त वज़ीर आज़म मोहम्मद मुसद्दिक़ की हुकूमत का तख्ता उलट कर तूदा पार्टी के हज़ारों अरकान को तय कर दिया तो ईरानी उलमा ने दरपर्दा शाह ईरान के ख़िलाफ़ मुहिम जारी रखी और चंद साल बाद आयतुल्ला खुमैनी ईरानी सियासत के उफ़क़ पर एक अजीम रहनुमा की हैसियत से उभरे। इमाम खुमैनी ने आयतुल्ला बनने के बाद ईरान के शाह और अमेरिका के साथ उनके ताल्लुकात पर तनकीद करना शुरू कर दी। शाह के ज़माने में ईरान मगरबी ममालिक के कैंप में था, जबकि आयतुल्ला खुलकर उसकी मुखालफत करते थे। यही वजह थी कि उन्हें सन 1962 में गिरफ़्तार कर लिया गया। इस गिरफ़्तारी ने उन्हें मुल्क का हीरो बना दिया। बाद में अवामी दबाव पर गो के उन्हें रिहा भी कर दिया गया। इसके ठीक 2 साल बाद 28 अक्टूबर 1964 में शाह की हुकूमत ने एक कानून की मंजूरी दी, जिसके तहत अमरीकी फ़ौजी मिशन के अफराद को सफारतकारों के हम पला वो हकूक़ दिए गए जो वियना कन्वेंशन के तहत सिर्फ़ सफारतकारों को हासिल होते हैं। इसके मानी ये थे कि अमरीकी जो चाहें करते रहें, उन पर ईरानी कानून लागू नहीं होगा। चुनांचे अगले दिन इमाम खुमैनी ने मदरसा फैज़िया कुम में वो शुरा आफाक तकरीर की जो एक अजीम इनकलाब का दिबाचा बन गई। उन्होंने कहा, मेरा दिल दर्द से फटा जा रहा है। मैं इस कदर दिल गिरफ्ता हूँ कि मौत के दिन गिन रहा हूँ। इस शख्स मोहम्मद रज़ा शाह पहलवी ने हमें बेच डाला, हमारी इज़्ज़त और ईरान की अज़मत खाक में मिला डाली। अहले ईरान का दर्जा अमरीकी कुत्ते से भी कम हो गया है। अगर शाह ईरान की गाड़ी किसी अमरीकी कुत्ते से टकरा जाए तो शाह को तफ्तीश का सामना करना होगा, लेकिन अगर कोई अमरीकी खानसामा भी शाह ईरान या आला तरीन ओहदेदारों को अपनी गाड़ी तले रोंद डाले तो हम बेबस होंगे। आखिर क्यों? क्योंकि इनको अमरीकी कर्ज़े की ज़रूरत है। ए नजफ़, कुम, मशहद, तेहरान और शिराज के लोगों, मैं तुम्हें ख़बरदार करता हूँ कि ये ग़ुलामी मत कबूल करो। क्या तुम चुप रहोगे और कुछ न कहोगे? क्या हमारा सौदा कर दिया जाए और हम ज़बान भी न खोलें? इस तकरीर ने तख्त शाही को हिला कर रख दिया।
پورا ایران ارتعاش محسوس کرنے لگا۔ 7 دن بعد امام خمینی کو گرفتار کر کے مہر آباد ہوائی اڈے سے جلا وطن کر دیا گیا۔ امام خمینی 1 سال ترکی میں رہے، پھر 4 اکتوبر 1965 میں نجف اشرف چلے گئے۔ جب 1978 میں ایران میں گڑبڑ شروع ہوئی تو اس وقت امام خمینی عراق کے شہر نجف میں 13 سال سے سخت نگرانی میں رہ رہے تھے۔ پھر اسی دوران عراق کی سرزمین بھی ان کے لیے تنگ ہو گئی تو 6 اکتوبر 1978 کو فرانس منتقل ہو گئے، جہاں پیرس کے قریب ایک قصبہ نوفل لشیتو میں سکونت اختیار کی۔ یہیں امام خمینی نے ایک عرصے تک جلا وطنی کی زندگی گزاری۔ جلا وطنی کے اس عرصے میں وہ شاہ ایران کے خلاف تحریک کی، جس میں ملک کے تمام محب وطن عناصر شامل تھے، رہنمائی کرتے رہے۔ فرانس میں امام خمینی کا دن صبح 3 بجے شروع ہوتا تھا، یعنی صبح کی نماز سے بہت پہلے۔ اس وقت کو وہ ان کاغذات کو پڑھنے میں صرف کرتے جو ایک دن پہلے انہیں آتے تھے اور جنہیں پڑھنے کا وقت انہیں نہیں ملتا تھا۔ 7 بجے ناشتہ کرنے سے پہلے وہ غیر ملکی پریس رپورٹس کے فارسی ترجمے پڑھتے تھے۔ اگلے 3 گھنٹے وہ ایران کی تازہ ترین خبروں اور اپنے ذاتی معاملات پر غور و فکر کرتے۔ 10 بجے سے 12 بجے تک وہ عبادت میں مصروف رہتے۔ کھانے کے بعد دن میں 1 گھنٹہ قیلولہ کرتے۔ 3 بجے کے بعد 2 گھنٹے پھر سیاسی کام کرتے۔ دن میں جب بھی وقت ملتا آس پاس کے گاؤں کی سیر کو نکل جاتے۔ فرانس میں فراہم حکومتی سیکیورٹی کی وجہ سے ایسا بہت کم ہوتا تھا کہ وہ تنہا باہر سیر کے لیے نکل سکیں۔ ان کا دن رات 9 بجے ختم ہو جاتا۔ اس وقت وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ رات کا کھانا تناول فرماتے۔ 1979 سے قبل ہی ملک میں روزانہ ہڑتالیں اور مظاہرے ہونے لگے۔ مسلسل حالات خراب ہونے کی وجہ سے ملکی معیشت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی۔ تیل کی پیداوار شدید متاثر ہوئی تھی، جس سے ملک میں شدید افراتفری پھیل گئی۔ دارالحکومت تہران میں بائیں بازو اور دائیں بازو کے درمیان خون ریز لڑائیاں ہو رہی تھیں۔ شاہ کی مقبولیت پورے ایران میں کم ہونے لگی۔ جب اقتدار پر کنٹرول بالکل ہی ہاتھوں سے نکل گیا تو شاہ نے ایران چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن وہ 16 جنوری تک تہران میں ہی رہے۔ شاہ اتنی دیر تک وہیں رہے کیونکہ وہ شاہی خزانے کا سارا یا کچھ حصہ اپنے ساتھ لے جانا چاہتے تھے۔ در حقیقت وہ اپنے ساتھ وہ زیورات لے جانا چاہتے تھے جو انہوں نے اور ان کی بیوی نے اپنی تاج پوشی کے دن پہنے تھے۔ چنانچہ شاہ نے رائل گارڈز کی ٹولی کو کئی بار اس حکم کے ساتھ بینک بھیجا کہ وہ زبردستی شاہی تجوری کو کھلوانے کی کوشش کرے، لیکن وہ ہر بار خالی ہاتھ واپس لوٹ آتے۔ شاہی تجوری کو حفاظتی اقدامات کے تحت زمین سے 20 میٹر نیچے بنایا گیا تھا۔ بینک کے اہلکار جو تجوری کھولنا جانتے تھے غائب ہو گئے تھے۔ آخرکار شاہ کی جانب سے شاہی خزانے کو محفوظ رکھنے کے لیے جو احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی تھیں وہ ان کے خلاف ہو گئیں اور انہیں ایران سے اپنے جواہرات کے بغیر ہی جانا پڑا۔ آخرکار 17 جنوری 1979 کو شاہ ایران ملک کو چھوڑ کر چلے گئے۔ وہ پہلے مصر پہنچے۔ شاہ نے ایران سے اپنی روانگی کو اس طرح سے پیش کیا کہ وہ مصر کے سرکاری دورے پر جا رہے ہیں۔ دراصل وہ پہلے اردن جانا چاہتے تھے، لیکن اردن کے بادشاہ نے شائستگی سے ان کی درخواست مسترد کر دی۔ شاہ کا وفد سب سے پہلے دریائے نیل پر اسوان ریزارٹ پہنچا۔ وہاں بھی انہوں نے خود کو حکومت کے سربراہ کے طور پر پیش کیا۔ وہاں انہوں نے مصری صدر انور سادات کے ساتھ 3 روز سربراہی اجلاس کیا۔ وہاں پر انہوں نے سابق امریکی صدر جیرالڈ فورڈ سے بھی ملاقات کی۔ مصر میں 5 دن گزارنے کے بعد شاہ 22 جنوری کو مراکش کے دارالحکومت کے لیے روانہ ہو گئے۔ ان کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ 5 دن وہاں گزاریں گے اور پھر امریکہ چلے جائیں گے، لیکن وہاں انہیں اپنے داماد اور امریکہ میں ایران کے سفیر کا یہ پیغام ملا کہ امریکہ نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے اور اب وہ ان کی میزبانی کے حق میں بالکل نہیں ہیں۔ 3 ہفتے بعد مراکش کے شاہ نے اپنے ADC کو ایران کے شاہ کے پاس یہ بتانے کے لیے بھیجا کہ وہ انہیں اپنے ملک میں سیاسی پناہ دینے کی مخلصانہ خواہش رکھتے ہیں، لیکن اب صورتحال بدل چکی ہے اور وہ چاہ کر بھی انہیں اپنے پاس نہیں رکھ سکتے۔ زندگی کے آخری دور میں مصر نے انہیں اپنے ہاں آنے کی اجازت دے دی۔ جب شاہ نے
27 जुलाई 1980 को कैंसर के बायस वफ़ात पाई तो उन्हें सरकारी एजाज़ के साथ वहीं मिस्र में सुपुर्द खाक कर दिया गया। उधर जब ईरान में इनकलाब बर्पा हुआ तो मगरबी ममालिक को कतई यकीन नहीं आया, क्योंकि उस वक्त तक मगरबी ममालिक ईरान को बहुत मुस्तहकम मुल्क समझते थे। लेकिन शाह का तख्त छोड़ना और आयतुल्लाह का वहाँ का मजहबी रहनुमा बनना, ये सब एक दिन में नहीं हुआ था। दूसरी जानब 1 फरवरी 1979 की रात 1 बजे चार्टर्ड बोइंग 747 तैयारे दी मे फ्लावर ने पेरिस के हवाई अड्डे से तेहरान के लिए परवाज़ की। इस तैयारे पर ईरान के शाह के खिलाफ इनकलाब के हीरो आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी सवार थे। 16 साल जलावतनी की ज़िंदगी गुजारने वाले खुमैनी अपने वतन वापस आ रहे थे। तैयारे में सवार मुसाफिरों की कुल तादाद 168 थी। इस प्रवाज़ में कोई खातून या बच्चा इस खौफ से शामिल नहीं किया गया था कि हवाई जहाज़ पर हमला भी हो सकता है। ये खदशा बिल्कुल भी बेबुनियाद नहीं था, क्योंकि ईरानी फ़िज़ाइया के सीनियर कमांडर इस तैयारे को मार गिराना चाहते थे जो खुमैनी को ईरान लेकर आ रहा था। चुनांचे ईरानी फ़िज़ाइया ने मिस्र में पनाह गुज़ीन शाह से तैयारे को मार गिराने की इजाज़त भी मांगी थी, लेकिन शाह ने इस दरख्वास्त का कोई जवाब नहीं दिया। जहाज़ में सवार होते ही इमाम खुमैनी ने पहले वज़ू किया, नमाज पढ़ी और फिर कुछ दही खाई। इसके बाद एयर फ्रांस के 2 कंबल ओढ़ कर सोने चले गए। 1.5 घंटे सोने के बाद उन्होंने फिर नमाज पढ़ी और आमलेट का नाश्ता किया। तैयारे के पिछले हिस्से में उनके आदमी और तकरीबन 100 सहाफ़ियों का एक ग्रुप बैठा हुआ था। जैसे ही तैयारा ईरानी फ़िज़ाई हदूद में दाखिल हुआ, एक सहाफ़ी ने इमाम खुमैनी से सवाल किया कि ईरान वापस आते हुए आपको कैसा महसूस हो रहा है। आयतुल्लाह का जवाब था, हीची, यानी कुछ भी नहीं। इमाम खुमैनी के तैयारे ने लैंड करने से पहले 3 बार तेहरान का चक्कर लगाया। आखिरकार 1 फरवरी की सुबह 9:30 बजे उनका तैयारा तेहरान के मेहराबाद हवाई अड्डे पर उतर गया। जैसे ही हवाई जहाज़ का दरवाज़ा खुला, काली पगड़ी और टखनों तक लंबे पजामे में मलबूस एक कमज़ोर झुकी हुई कमर वाले बूढ़े ने 16 साल बाद अपने चेहरे पर ठंडी ईरानी हवा का झोंका महसूस किया। 1 फरवरी 1979 का दिन जब इमाम खुमैनी 16 साल जलावतनी के बाद वतन वापस लौटे तो तेहरान के मेहराबाद हवाई अड्डे से बहिश्ते ज़हरा के कब्रिस्तान तक लाखों ईरानियों ने उनका इस्तकबाल किया। आयतुल्लाह खुमैनी के इस्तकबाल के लिए जो हजूम इकट्ठा हुआ था, बाज़ लोगों ने उसकी तादाद 1 करोड़ से भी ज़्यादा लिखी है। उसके बारे में कहा जाता है कि वो इंसानी तारीख़ का सबसे बड़ा इंसानी इज्तिमा था। ये भी अजीब दिन था कि शाहाना जहो जलाल रखने वाला एक हुक्मरान अमेरिका की भरपूर सरपरस्ती, एक बड़ी सपा और सावाक जैसी खूनखार एजेंसी के बावजूद एक खरका पोश के हाथों शिकस्त खाकर मुल्क से फरार हो चुका था। उसकी नामजद करदा हुकूमत क़िज़ा रसीदा पत्ते की तरह कांप रही थी। शाहपुर बुख्तियार तमाम तर कागजी इख्तियारात के बावजूद रद्दी के कागज़ का एक पुर्जा बन चुका था, जो किसी भी लम्हे कूड़ेदान का रिज़्क बनने वाला था। इमाम खुमैनी को एक बाजू से एयर फ्रांस के एक अटेंडेंट ने सहारा दे रखा था। ईरानियों का एक हजूम खुमैनी के इस्तकबाल के लिए वहाँ जमा था। उन्हें पहले आसमानी नीले रंग की मर्सिडीज़ कार में बिठाया गया, लेकिन लोगों का हजूम इतना था कि उन्हें हेलीकॉप्टर में शिफ्ट करना पड़ा। जब तक वो उस गाड़ी में थे, वो उन सड़कों के नाम पूछते रहे जिनसे वो गुज़र रहे थे। जब उन्होंने बरसों पहले तेहरान छोड़ा था तो उस वक्त के तेहरान और अब के तेहरान में बड़ा फ़र्क था। इमाम खुमैनी की आमद तक शाह के दौर के वज़ीर आज़म शाहपुर बुख्तियार ने इस्तीफ़ा नहीं दिया था। उन्हें नज़रअंदाज करते हुए इमाम खुमैनी ने मेहदी बज़रगान को वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया। बुख्तियार ने पूरे मुल्क में कर्फ्यू नाफिज कर दिया ताकि ये ज़ाहिर हो कि वो इक़्तिदार पर काबिज़ है। खुमैनी ने जब ये सुना तो एक कागज़ निकाला और उस पर फ़ारसी में लिखा कि कर्फ्यू की पैरवी न करें। उस कागज़ के टुकड़े को हर टेलीविज़न चैनल पर दिखाया गया। इसके फ़ौरन बाद लोग कर्फ्यू के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए सड़कों पर निकल आए। जनरल गराबगी ने नौ मुंतखब वज़ीर आज़म बज़रगान को बुलाया और उनसे कहा कि वो अपना नुमाइंदा भेजें ताकि मैं फ़ौज का कंट्रोल उसके हवाले कर सकूं।
11 فروری کو جنرل غرابگی نے اچانک اعلان کیا کہ اب سے فوج سیاسی طور پر غیر جانبدار رہے گی۔ چنانچہ انہوں نے تمام فوجی یونٹوں کو بیرکوں میں واپس جانے کا حکم دے دیا۔ اس دن سے ہی سڑکوں پر انقلابیوں نے قبضہ کر لیا۔ بختیار نے اپنا عہدہ چھوڑنے کا اعلان کیا اور روپوش ہو گیا۔ اس دن کے بعد سے پرانی حکومت سے وابستہ فوجی افسران کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ 12 فروری کی رات تھی۔ پہلے تو شاہ کے خاص الخاص اور اس کی بدنام زمانہ خفیہ ایجنسی سواک کے سربراہ جنرل نصیری کو مارا پیٹا گیا۔ اس کے بعد اسے جنرل ربی، ناجی اور دیگر جرنیلوں کو آنکھوں پر پٹیاں باندھ کر سکول کی چھت پر لے جایا گیا، جہاں انہیں ایک ایک کر کے گولی مار دی گئی۔ جب امام خمینی کو ان کی موت کی خبر ہوئی تو وہ لاشوں کو دیکھنے کے لیے سیڑھیوں سے چڑھ کر چھت پر گئے اور 1 منٹ تک وہاں رہے۔ اس کے بعد ان لاشوں کی فلم بنا کر ایرانی ٹیلی ویژن پر دکھایا گیا۔ ایران میں اب ایسی اسلامی جمہوریہ قائم ہو گئی تھی جو آگے چل کر مغربی دنیا کے بڑے بڑے مخالفوں میں سے ایک ثابت ہوئی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس سارے عمل کی منصوبہ بندی فرانس کے اتنے پرسکون سے گاؤں میں ہوئی جہاں ٹریفک جیم اور برف باری بھی بڑی خبریں بن جاتی ہیں اور ان پر بھی کئی دنوں تک بحث ہوتی رہتی ہے۔ دراصل امام خمینی بہت کم بولتے تھے اور اپنا کام بڑی رازداری سے کرتے تھے۔ شاہ ایران نے قم کے مدرسہ فیضیہ کی آواز دبانے کے لیے کیا کیا جتن نہیں کیے، کون کون سے مظالم نہیں توڑے، لیکن امام خمینی کی آواز دبائی نہیں جا سکی۔ امریکہ کی گود میں بیٹھا بادشاہ اہل ایران کی خودی اور ان کی زندگیوں سے کھیلتا رہا۔ امام خمینی کچھ وقت قم میں گزارنے کے بعد تہران آئے تو کہا کہ میں عوام کے درمیان کسی سادہ سے گھر میں رہوں گا۔ حجت الاسلام سید مہدی نے بارگاہ حسینیہ جماران سے متصل اپنا گھر پیش کیا تو امام خمینی نے کہا کہ میں کرائے کے بغیر نہیں رہوں گا۔ چنانچہ 80,000 ایرانی ریال ماہانہ کرایہ مقرر ہوا۔ جنوری 1980 سے لے کر 3 جون 1989 تک امام اسی کوارٹر نما گھر میں مقیم رہے۔ یہ وہ دور تھا جب ایران میں ان کی فرما روائی تھی اور ان کے اشارہ ابرو کے بغیر ایک پتہ بھی حرکت نہیں کر سکتا تھا۔ ایران کے انقلاب کی ساری صورت گری اسی حجرہ میں ہوئی۔ آپ کا انقلاب اسلامی اس بات کی بھی واضح دلیل تھی کہ آپ کچھ کر گزرنے والے انسان تھے۔ جس چیز کا عزم فرماتے اسے پورا کرنے کے لیے رکاوٹوں کے ہونے کے باوجود بلا جھجک اس میں کود پڑتے اور جان کی بازی لگانے سے بھی کبھی نہ ڈرتے تھے۔ امام خمینی نے ایرانی شاہی نظام کو ختم کر کے اسلامی نظام کی بنیاد رکھی۔ اسلامی نظام ولایت فقیہ کے نظریے پر قائم ہوا۔ 3 جون 1989 میں جب کینسر کی وجہ سے ان کا انتقال ہوا تو تہران ریڈیو کے پریزنٹر نے روتے ہوئے اس کا اعلان کیا۔ ملک بھر میں ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا گیا اور ٹیلی فون کی لائنیں کاٹ دی گئیں۔ تمام ہوائی اڈے بند کر دیے گئے اور ایران کی سرحدیں سیل کر دی گئیں۔ امام خمینی گزشتہ 80 سالوں میں ایران کے پہلے رہنما تھے جنہوں نے اس دنیا کو قدرتی موت کے ساتھ الوداع کہا تھا، ورنہ ان سے پہلے جتنے بھی ایرانی حکومت کے سربراہ تھے وہ یا تو جلا وطنی کی اذیتوں کا سامنا کر رہے تھے یا ان کا قتل ہوا تھا۔ امام خمینی کے جنازے میں لاکھوں ایرانیوں نے شرکت کی۔ ان کی میت کو ایئر کنڈیشنڈ باکس میں رکھا گیا تھا تاکہ لوگ ان کا آخری دیدار کر سکیں۔ ان کے جنازے میں تقریباً 1 کروڑ لوگوں نے متواتر 3 روز تک شرکت کی۔ اس وقت ہجوم اتنا زیادہ تھا کہ تہران کی فائر بریگیڈ کو لوگوں پر پانی کی بارش کرنی پڑی تاکہ وہ گرمی اور دم گھٹنے سے بے ہوش نہ ہو جائے۔ بالآخر ان کی میت کو ہجوم سے بچانے کے لیے ہیلی کاپٹر میں منتقل کرنا پڑا، لیکن جیسے ہی ہیلی کاپٹر اترا ہجوم نے آگے بڑھ کر امام خمینی کی لاش کو قبضے میں لے لیا۔ لوگوں میں ان کے سفید کفن کا ٹکڑا حاصل کرنے کا مقابلہ شروع ہو گیا تاکہ وہ اسے یادگار کے طور پر اپنے پاس رکھ سکیں۔ ایرانی میڈیا کے مطابق امام خمینی کو سپرد خاک کیے جانے کے دوران تقریباً 10,000 افراد زخمی ہوئے اور درجنوں کو اپنی جانوں سے ہاتھ دھونا پڑے۔ امام خمینی کو تہران کے قریب سپرد خاک کر دیا گیا۔